बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस खास वीडियो में माह रमज़ान मुबारक की 25वीं शब का बहुत ही बाबरकत और ख़ास अमल आपके साथ शेयर करूँगी। इस मुबारक शब में ये ख़ास अमल करने की बरकतों से आपकी हर हाजत, हर मुराद पूरी हो जाएगी। सूरह रहमान का ये मोइज़ाती अमल एक ही मर्तबा करने से, इस मुबारक शब में इस सूरह मुबारक को हमारे बताए हुए तरीके से पढ़ने से अल्लाह के हुक्म से आपकी हर जायज़ हाजत पूरी हो जाएगी। आप जो भी मांगेंगे उसी वक्त आपको मिल जाएगा। इस अमल की बरकत से आपकी खाली झोलियाँ भर जाएंगी। ये सूरह मुबारक कुरान करीम के पारा नंबर 27 में मौजूद है। इसी सूरह मुबारक को कुरान करीम की जीनत भी कहा जाता है। इंसानों के अलावा जिन्नात को भी इसी सूरह मुबारक में मुखातिब किया गया। सूरह रहमान के पहले ही लफ्ज़ को इस सूरह मुबारक का नाम करार दिया गया है। इसके मक्की और मदनी होने में इख्तलाफ है, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन की राय ये है कि ये सूरह मुबारक मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। अक्सर उलमाए तफसीर की भी यही राय है कि इस सूरह मुबारक का नुज़ूल मक्का मुकरमा में हुआ। इसके मज़ामीन भी इसी की तायीद करते हैं। कुरान करीम की ये वाहिद सूरह मुबारक है जिसमें अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने जिन्नो इंस को मुखातिब करके अपनी कुदरत और अपने कमालात व एहसानात का जिक्र किया है और इन्हें शुक्र बजा लाने की रग़बत दिलाई है। इस सूरह मुबारक में एक एक चीज़ को बयान करके जिन्नो इंस से ये सवाल किया गया कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और ये आयत फ़ाबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान 31 मरतबा आई है। इस सूरह मुबारक को पढ़ने से, बिला नागा इस सूरह मुबारक की तिलावत करने से घर में, कारोबार में बरकत आती है। इस सूरह मुबारक की तिलावत सुनने से घर से जादू जिन्नात और मोहलिक अमराज का खात्मा हो जाता है। मुश्किलात से निजात मिल जाती है। कोई भी नया काम शुरू करने से पहले इस सूरह मुबारक का अगर विर्द किया जाए तो उस काम में, उस मकसद में कामयाबी हासिल हो जाती है। अहदीस मुबारक में आया है कि हर चीज़ का हुस्न जमाल होता है और कुरान करीम का हुस्न जमाल सूरह रहमान है, क्योंकि इस सूरह मुबारक की तिलावत से हर मुश्किल आसान हो जाती है। नाज़रीन व सामीन, इस मुबारक शब में कोई भी अमल जो भी आप यकीन कामिल के साथ करेंगे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल उसके बाद अल्लाह अज़्ज़ा व जल से दुआ करें तो वो दुआ ज़रूर कबूल होगी। कुरान करीम फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा है, बेशक हमने इसे शबे कदर में उतारा और तुमने क्या जाना क्या शबे कदर। शबे कदर 1000 महीनों से बेहतर। इसमें फरिश्ते और जिब्राइल उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए और वो सलामती है सुबह चमकने तक। प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, शबे कदर बरकत वाली रात है। इसको शबे कदर इसलिए कहते हैं कि इस रात में साल भर के आकाम नाफिज किए जाते हैं और मलाइका साल भर के वज़ाइफ और खिदमात पर मामूर किए जाते हैं। ये भी कहा गया है कि इस रात की शराफत और कदर के बायस इसको शबे कदर कहते हैं और ये भी कहा जाता है कि इस रात में आमाले सालिया मनकूल होते हैं और बारगाह इलाही में उनकी कदर की जाती है, इसलिए इस शब को शबे कदर कहते हैं। शबे कदर बहुत ही बरकत और खैर की रात है। कुरान करीम फुरकान हमीद में इसको 1000 महीनों से अफजल बताया गया। 1000 महीने के 83 साल 4 माह होते हैं। वो शख्स बड़ा ही खुश नसीब है जिसको इस रात की इबादत नसीब हो जाए। जो शख्स इस एक रात को इबादत में गुजार दे, इसने गोया 83 बरस 4 माह से ज्यादा जमाना इबादत में गुजार दिया। और इस ज्यादती का हाल भी मालूम नहीं कि 1000 महीने से कितने माह ज्यादा अफजल है। हकीकत में अल्लाह अज़्ज़ा व जल का बड़ा ही करम है कदरदानों के लिए। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत बड़ी नेमत अता की। इससे पहले ऐसी फजीलत वाली रात किसी उम्मत को ना मिली।
سورہ قدر کا شان نزول بھی سن لیجیے۔ سورہ قدر کی شان نزول کے بارے میں چند روایات اور اقوال ہیں، جن میں پہلی روایت ہے کہ ایک مرتبہ آقائے دو جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت اور دوسری امتوں کی عمروں کا توازن کیا تو معلوم ہوا کہ دوسری امتوں کو اللہ عز و جل نے بڑی ہی طویل عمریں دی ہیں، مگر آپ شہنشاہ کونین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اقدس میں یہ خیال پیدا ہوا کہ میری امت دوسری امت سے نیک اعمال میں آگے نہیں بڑھ سکے گی، کیونکہ دوسروں کی عمریں طویل ہیں اور میری امت کی عمریں قلیل ہیں۔ یہ گمان کر کے آپ کے چہرہ اقدس پر رنج کے آثار نمودار ہوئے۔ اللہ عز و جل نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی کی خاطر وحی نازل فرمائی کہ اے محبوب، اس خیال کو دل سے نکال دو، میں نے تمہاری امت کو شب قدر عطا فرمائی جس میں کی گئی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بڑھ کر ہوگی۔ ناظرین و سامعین، اس رات کی بہت زیادہ فضیلت اور اہمیت ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ آیا تو شہنشاہ کونین حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے اوپر ایک مہینہ آیا ہے جس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا ساری بھلائی سے محروم رہ گیا، اور اس کی بھلائی سے محروم نہیں رہتا مگر وہ شخص جو حقیقتاً محروم ہی ہے۔ اس شخص کی محرومی میں کیا شک جس نے ایسی فضیلت والی رات بھی غفلت میں گزار دی کہ ایک رات کی عبادت سے 83 سال 4 ماہ سے زیادہ کا ثواب ملے۔ حضور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک سچ فرمایا کہ وہ شخص گویا ساری بھلائی سے محروم رہ گیا۔ آپ بھی اس ماہ مبارک کی اس مبارک شب میں زیادہ سے زیادہ عبادت کیجیے۔ اب میں آپ کو وہ خاص عمل بتاتی ہوں جو آپ نے اس مبارک شب میں کرنا ہے۔ سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ شب قدر میں زمین پر بے شمار فرشتوں کو اترنے کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جیسا کہ احادیث مبارکہ میں وارد ہوا ہے۔ انوار چمکتے ہیں، عظیم تجلی ہوتی ہے اور لوگ اس میں مختلف درجات پر فائز ہو جاتے ہیں۔ بہت ہی بابرکت اور عظمتوں والی یہ رات ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے شب قدر بیدار ہو کر یعنی عبادت میں گزاری، اس میں 2 رکعت نماز ادا کی، اللہ عز و جل سے بخشش طلب کی تو اللہ عز و جل اسے بخش دیتا ہے اور اسے اپنی رحمت میں جگہ دیتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس پر پھیرتے ہیں اور جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام پر پھیرے وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ ناظرین و سامعین، اس عظیم رات کی شان و شوکت، اس کی عظمت اور بزرگی میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اب میں آپ کو وہ خاص عمل بتاتی ہوں جو آپ نے اس مبارک شب میں کرنا ہے۔ اس مبارک شب میں نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھیں، پھر 3 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کریں، پھر آنکھیں بند کر کے اللہ عز و جل کے یہ 2 مبارک نام یا مجیب یا وہاب 100 مرتبہ پڑھیں، پھر آخر میں درود پاک پڑھ کے اللہ عز و جل سے دعا کریں، اپنی تمام حاجات کے پورا ہونے، رزق کے تمام مسائل کے حل کے لیے۔ انشاءاللہ عز و جل اس بابرکت رات میں اس عمل کو کرنے کی بدولت آپ کی مانگی ہوئی تمام دعائیں پوری ہو جائیں گی۔ ناظرین و سامعین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔